आप सभी का मेरी क्लास में खैर मकदम है। अस्सलाम अलैकुम। आज क्लास से हम बात करेंगे, सब्जेक्ट उर्दू है, हमारा टॉपिक है हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम के लिए पानी मांगना। क्लास 10th स्कूल है, गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल मागा। पेज नंबर आपकी बुक पे 175, 76, 77 और आज डेट है 5 जून 2021। तो हमारा टॉपिक है आज हज़रत अली असगर के लिए पानी मांगना। इसको लिखा है मिर्ज़ा सलामत अली दबीर ने। तो जिस मरसिए की आज हम बात करने जा रहे हैं या जिसकी हम तशरीह यहाँ हैं, जिसकी हम तशरीह करने जा रहे हैं, ये आपकी किताब के सफ़र नंबर 175, 76 पर है। तो इसको लिखा है सलामत अली दबीर ने। तो इसमें ज़िक्र है सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम, जो कि 6 महीने का बच्चा था, जो भूख प्यास और मज़लूमियत से निडाल बेहाल हुए थे। उसकी मंजर कशी सलामत दबीर ने इस मरसिया में किस तरह की हैं, वो हम आगे तशरीह की सूरत में हमने पेश किया है, वो पेश हुआ है। तो हज़रत अली असगर कौन थे? हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम हमारे पहले इमाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम के पोते यानी ग्रैंड सन, और हज़रत इमाम हुसैन हमारे तीसरे इमाम के बेटे हैं और थे भी। तो उनकी माँ का नाम था हज़रत रुबाब। तो उनको हम अक्सर जब भी ज़ियारत में पढ़ते हैं अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्ला, तो उनका एक नाम अब्दुल्ला भी था, अब्दुल्ला। तो इसलिए जब भी हम अपने इमाम को, अपने मज़लूम इमाम को सलाम भेजते हैं तो हम कहते हैं अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्ला, यानी सलाम इसने अब्दुल्ला के बाबा। तो इनका नाम अब्दुल्ला भी था, अब्दुल्ला अली, अली असगर इब्न हुसैन। और उनकी बहन थी हज़रत सकीना, जो 3 बरस की उम्र में वहाँ भूख और शिद्दत में तरस रही थी, वो मैदान करबला में। तो ये जो हज़रत अली असगर हैं, ये क्या है कि यंगेस्ट शहीद है, ये करबला में सबसे जो छोटे शहीद हैं, यंगेस्ट पर्सन मार्टियर्ड एट द बैटल ऑफ करबला। तो इसमें ज़िक्र है कि हमारे इमाम ने, हमारे मज़लूम इमाम ने, अवर इमाम प्लीडेड फॉर वाटर, फॉर मर्सी, बट यजीद जो है सोल्जर या यजीद का जो वो सिपाही था, ही मार्टियर्ड अब्दुल्ला और अली असगर बाय एन एरो, जो कि 3 हेडेड था या त्रेशाखल चवनान हुरमुल्ला उस सोल्जरस उसना हुरमुल्ला। एंड ही क्या किया उसने, ही कट हिज थ्रोट एंड द एरो वाज 3 हेडेड। तो वो शहीद हो गए फिर हमारे इमाम के गोद में। तो यहाँ हैं ये हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम के लिए पानी मांगना। हर एक कदम पे सोचती थी सिब्त मुस्तफ़ा, सिब्त मुस्तफ़ा। सिब्त यहाँ लिखा है मैंने, सिबत हो गया, सिब्त हो गया बेटा या बेटी की औलाद, पोता नवासा। तो यहाँ है सिब्त मुस्तफ़ा, हज़रत हमारे पैगम्बर आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फ़ातिमा का बेटा सिब्त मुस्तफ़ा। तो हर एक कदम पे सोचते थे सिब्त मुस्तफ़ा, ले तो चला हूँ फ़ौज उमर से कहूँगा क्या, ने मांगना आता है मुझको न इल्तिजा, मिन्नत भी गर करूँगा तो क्या देंगे वो भला, पानी के वास्ते न सुनेंगे अदू मेरी, प्यासी की जान जाएगी और आबरू मेरी, पहुँचे करीब फौज तो घबरा के रह गए, चाहे करें सवाल पे शर्मा के रह गए, गैरत से रंग फुक हुआ थरा के रह गए, चादर पिसर के चेहरे से सरका के रह गए, आंखें झुका के बोले कि हमको लाए हैं असगर तुम्हारे पास अर्ज लेके आए हैं, घर में बकौल उम्र शुमर हूँ गुनहगार, ये तो नहीं किसी के भी आगे कसूरवार। तो यहाँ हमने इसकी तशरीह की हैं। तो हर एक कदम पे सोचते थे सिब्त मुस्तफ़ा, ले तो चला हूँ फ़ौज उमर से कहूँगा क्या, ने मांगना आता है मुझको न इल्तिजा, मिन्नत भी करूँगा गर करूँगा तो क्या देंगे वो भला, पानी के वास्ते न सुनेंगे अदो मेरी, अदो हो गया दुश्मन, तो आबरू हो गई इज़्ज़त, प्यासे की जान जाएगी और आबरू मेरी, तो इल्तिजा हो गया फरियाद। तो दबीर मरसिया के इस शार में फरमाते हैं कि मैदान करबला में जब यजीदियों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पानी की रसद दरियाई फुरात पर पहरा बिछाकर बंद कर दी, या पहरा बिठाकर बंद कर दी, सहरा की गर्मी की शिद्दत से बढ़ती हुई प्यास को बर्दाश्त करना बड़ों के लिए मुश्किल तो था ही, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के 6 महीने का बच्चा प्यास से निडाल हो रहा था। मजबूर होकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने बच्चे को गोद में लेकर यजीदी फ़ौज के पास पहुँच गए और नवासे रसूल यानी हमारे मज़लूम इमाम कदम कदम पर सोचने लगे, मैं तो चला गया तो हूँ, लेकिन इन दुश्मनों से कहूँगा क्या, ना तो मुझे मांगना आता है न इल्तिजा करना आता है, मगर फ़ौज उमर के सवालात का क्या जवाब दूँगा।
تو دبیر اس شعر میں ارشاد فرماتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے جب پانی مانگنا چاہا تو امام حسین علیہ السلام یہ سوچنے لگے کہ اگر میں یزیدیوں سے پانی علی اصغر علیہ السلام کے لیے مانگوں تو کس طرح مانگوں، کیونکہ میرا ضمیر اجازت نہیں دیتا غیروں یا ظالموں سے فریاد کروں، اگر مانگا بھی جائے کیا تو کیا یزیدی پانی دیں گے؟ تو دبیر فرماتے ہیں امام حسین علیہ السلام کہتے ہیں ہماری فریاد پر یزیدی پانی نہیں دیں گے، اور پھر پانی نہ ملنے کی وجہ سے پیاس کی شدت سے علی اصغر کی جان چلی جائے گی اور میری عزت بھی خاک میں مل جائے گی۔ تو یہ دوسرا بند ہے، پہنچے قریب فوج تو گھبرا کے رہ گئی، چاہا کرے سوال پہ شرما کے رہ گئی، غیرت سے رنگ فک ہوا تھرا کے رہ گئی، چادر پسر کے چہرے سے سرکا کے رہ گئی، آنکھیں جھکا کے بولے یہ ہم کو لائے ہیں، اصغر تمہارے پاس عرض لے کے آئے ہیں۔ تو فک ہوا خوف یا حیرت سے چہرے کی رنگت سفید پڑ جانا، پسر ہو گیا بیٹا، تو چادر پسر کے چہرے سے سرکا کے رہ گئی۔ تو دبیر ارشاد فرماتے ہیں یہاں اس مرثیہ میں کہ جب امام حسین علیہ السلام نے دل بنا لیا کہ یزیدیوں سے شیرخوار بچے کے لیے پانی مانگ لیا جائے، تو اسی اثنا میں یزیدی فوج قریب پہنچ جاتی ہیں اور امام حسین علیہ السلام سوچتے ہی رہ جاتے ہیں، تو سوال کرتے کرتے جھجکنے لگتے ہیں۔ ان کی غیرت انہیں دشمن کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی اجازت نہیں دے رہی تھی۔ تو دبیر کہتے ہیں جب امام حسین علیہ السلام پانی مانگنے کے لیے آگے بڑھنے لگے تو کمال کی غیرت اور حوصلہ بندی کی وجہ سے پانی کی فریاد نہ کر سکے۔ جب اپنے بیٹے علی اصغر علیہ السلام کے چہرے سے پردہ اٹھایا تو پیاسے نڈال بچے کو دیکھتے رہ گئے۔ اس شعر میں دبیر کہتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ السلام کو یزیدی فوج کے پاس پانی مانگنے کے لیے جانا پڑا، مگر اے یزیدیو یہ کہ آپ ہمارے نانا جان کا کلمہ پڑھنے والے ہو اور ہمیں دعوت دے کر یہاں بلایا اور اوپر سے یہ ظلم ستم ڈائے، میری آنکھیں شرم کے مارے جھک رہی ہیں آپ کے اس وتیرے سے، اور ہمیں اپنے بچے کے لیے پانی مانگنے کے لیے تم سے فریاد کرنا پڑتی ہیں، تو گر میں بقول عمر شمر ہوں گنہگار، یہ تو نہیں کسی کے بھی آگے قصوروار۔ یعنی ہمارے مظلوم امام ان سے کہتے ہیں گر میں بقول عمر، اگر عمر و شمر کے بقول میں گنہگار ہوں، یہ تو 6 مہینے کا بچہ ہے، 6 ماہ ہے زبان نبی زادہ شیر خوار، ہفتم سے سب کے ساتھ یہ پیاسا ہے بے قرار۔ تو ہفتم ہو گیا 7 دنوں سے، سن کے جو کم سن ہے جو کم، تو پیاس کا صدمہ زیادہ ہے، مظلوم خود ہیں اور یہ مظلوم زیادہ ہے۔ تو 6 ماہ ہو گئے، 6 مہینے، ہفتم ہو گیا 7 دن، صدمہ ہو گیا غم پریشانی۔ تو یہاں ہے یہ گر میں بقول عمر شمر ہوں گنہگار، یہ تو نہیں کسی کے بھی آگے قصوروار، 6 ماہ بے زبان نبی زادہ شیر خوار، ہفتم سے سب کے ساتھ یہ پیاسا ہے بے قرار، سن ہے جو کم تو پیاس کا صدمہ زیادہ ہے، مظلوم خود ہیں اور یہ مظلوم زیادہ ہیں۔ ہم آج یہاں تک ہی کریں گے، کل ہم یہاں تک مظلوم زیادہ ہیں، تو باقی ہم کل کریں گے، تھوڑا سا لمبا کھینچے گا اسے۔ تو اپنی عاجزی اور بڑے پن کا اظہار کرتے ہوئے ہمارے مظلوم امام کہتے ہیں کہ اے یزیدی فوج کے سردار و عمر شمر، اگرچہ میں آپ کے مطابق خطا کار و گناہ گار ہوں، لیکن اس معصوم شیرخوار بچے کا تو کوئی قصور نہیں ہے، یہ بے گناہ ہے اور بے قصور ہے۔ تم میرے نانا جان کا کلمہ پڑھنے والے کسی کے آگے جواب دہ نہیں ہو۔ تو دبیر فرماتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام عرض گزار ہوئے، حضرت علی اصغر میرا بچہ صرف 6 مہینے کا ہے، یہ بچہ نبی زادہ ہے، ابھی بولنے کی صلاحیت پیدا نہیں ہوئی، اور یہی بچہ 1 ہفتے سے پیاسا ہے، اے یزیدیو اس بچے کی کیا خطا ہے؟ اس مرثیے کے شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ امام فرماتے ہیں میری آل، یعنی میرے جو ساتھی ہیں، میری جو خاندان کی لوگ ہیں، یہاں کربلا کے میدان میں زبردست غم و پریشانی کے عالم میں مبتلا ہیں۔ یہاں اس کربلا کے میدان میں ہم سب آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد، ہر چھوٹا بڑا مظلوم بن چکے ہیں۔ تو یہ آج کا ہو گیا، ہم کل یہاں آگے بڑھیں گے، یہاں سے در نجف ہے بانو یہ بے کس کا لال ہے، لو مان لو تمہیں قسم ذوالجلال ہے، یہ ہم کل کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی وسلام، خدا